حاضرین محفل، السلام علیکم۔ اس پرنور اور بابرکت جشن کی مبارکباد آپ سبھی حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ چار مصروں سے سفر کا آغاز کرتا ہوں، یہیں سے جڑ جائے گا۔ سماعت انسانیت کا جس میں سے چولا اتار کر انسانیت کا جس میں سے چولا اتار کر پھر اہل شام آئے پرانے لباس میں، پھر اہل شام آئے پرانے لباس میں، تو اٹھے جو مرد بول کے لبیک یا حسین، اٹھے جو مرد بول کے لبیک یا حسین، بھاگے یزید والے زنانے لباس میں، بھاگے یزید والے زنانے لباس میں۔ اور یہ منقبت کا ایک مطلع اور چند اشعار پیش کروں، ممدو کے حوالے سے سماعت فرمائیے گا۔ ایک درود پڑھ دیں محمد والے محمد پر۔ مطلب پیش خدمت سماعت فرمائیے گا کہ محفوظ محفوظ وہ بشر ہے سفر میں بلا سے ہے، محفوظ وہ بشر ہے سفر میں بلا سے ہے، محفوظ وہ بشر ہے سفر میں بلا سے ہے، محفوظ وہ بشر ہے سفر میں بلا سے ہے، جس کا بھی رشتہ ضامن آہو رضا سے ہے، کہ جس کا بھی رشتہ ضامن آہو رضا سے ہے۔ شعر پیش کراؤں، سماعت فرمائیے گا کہ نکلے گا شیر دیکھنا قالین سے ابھی، کہ نکلے گا شیر دیکھنا قالین سے ابھی، نکلے گا شیر دیکھنا قالین سے ابھی، مولا رضا کا حکم خدا کی رضا سے ہے، کہ نکلے گا شیر دیکھنا قالین سے ابھی، مولا رضا کا حکم خدا کی رضا سے ہے، مولا رضا کا حکم خدا کی رضا سے ہے، اور چوکھٹ پہ ان کی کیسے نہ سر کو جھکائے ہم، چوکھٹ پہ ان کی چوکھٹ پہ کی کیسے نہ سر کو جھکائے ہم، چوکھٹ پہ کی کیسے نہ سر کو جھکائے ہم، ان کے سبب سے رشتہ ہمارا خدا سے ہے، ان کے سبب سے رشتہ ہمارا خدا سے ہے، ان کے سبب سے رشتہ ہمارا خدا سے ہے۔ اور جو لوگ ایران کی زیارتوں پر گئے ہیں اور وہاں پر جو قدم گاہ ہے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی، جو لوگ گئے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں، اس کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا کہ ان کے سبب سے رشتہ ہمارا خدا سے ہے، دیکھیے گا
इनके सबब से रिश्ता हमारा खुदा से है। दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। इनके सबब से रिश्ता हमारा खुदा से है, और नक्शे कदम को सीने पा अपने सजाए हैं, नक्शे कदम को सीने पा अपने सजाए हैं, पत्थर में ये शऊर रजा की विलास है, पत्थर में ये शऊर रजा की विलास है। एक और शेर पेश करता हूँ बतौर खास समात फरमाइएगा साथ कि बाकी है इनके दम से नमाजों की जिंदगी, कि बाकी है इनके दम से नमाजों की जिंदगी, बाकी है इनके दम से नमाजों की जिंदगी, सजदों में तकवियत भी इन्हीं की बका से है, सजदों में तकवियत भी इन्हीं की वजह से है। मख्ता पेश करता हूँ समाज फरमाइएगा कि सजदों में तकवियत भी इन्हीं की वजह से है, और अब्बास हम को खौफ नहीं मुश्किलात का, अब्बास हम को खौफ नहीं मुश्किलात का, रिश्ता हमारा आठवें मुश्किल कुशा से है, अब्बास हम को खौफ नहीं मुश्किलात का, रिश्ता हमारा आठवें मुश्किल कुशा से है, रिश्ता हमारा आठवें मुश्किल कुशा से है। और सिरसी में भी एक मिसरा हुआ था कि सोए हुए ज़मीर जगाती है करबला। मतलब पेश करता हूँ समाज फरमाइए, खुदा आप सबको जल्द से जल्द ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। मतलब पेश करता हूँ, देखिएगा, एक दुरूद और पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। जो वादे अजल था निभाती है करबला, कि जो वादे अजल था निभाती है करबला, जो वादे अजल निभाती है करबला, सरमाया मुस्तफा का बचाती है करबला, कि सरमाया मुस्तफा का बचाती है करबला। और शेर बतौर खास समात फरमाएगा आप सबके लिए, देखिएगा कि है जिसके घर लगा हुआ आबास का अलम, है जिसके घर लगा हुआ आबास का अलम, हर रोज उससे मिलने को आती है करबला, हर रोज
से मिलने को आती है करबला, और वो लोग कत्ल हो के भी मरते नहीं कभी, वो लोग कत्ल हो के भी मरते नहीं कभी, आबे हयात जिनको पिलाती है करबला, आबे हयात जिनको पिलाती है करबला, आबे हयात जिनको पिलाती है करबला। और ये भी शेर बतौर खास समात फरमाइएगा कि पहनी थी जो सकीफा में कुछ काफिरीन ने, पहनी थी कुछ पहनी थी जो सकीफा में कुछ काफिरीन ने, चेहरे से वो नकाब हटाते है करबला, चेहरे से वो नकाब के पहनी थी जो सकीफा में कुछ काफिरीन ने, चेहरे से वो नकाब हटाती है करबला, चेहरे से वो नकाब हटाती है करबला। और ये भी शेर देखिएगा कि खंजर न काट पाएंगे हक की जबान को, के खंजर खंजर न काट पाएंगे हक की जबान को, नोके सेना पे जाके बताते है कर है करबला, नोके सेना पे जाके बताती है करबला। ये भी शेर समाज फरमाएगा कि तीरों तीरों में सजदा देख के कहते थे अंबिया, तीरों में सजदा देख के कहते थे अंबिया, काबे की जिंदगी को बढ़ाती है करबला, काबे की जिंदगी को बढ़ाती है करबला।
और जिंदा जिंदा रखे है मजलिसो, जिंदा रखे है मजलिसो मातम शऊर को। जिंदा रखे है मजलिसो मातम शऊर को, इंसानियत को रिज़्क खिलाती है करबला, इंसानियत को रिज़्क खिलाती है करबला। और ये मख्ता समात फरमाएगा हज़रात कि इंसानियत को रिज़्क खिलाती है करबला। और अब्बास अब्बास ये मिली है इसे इन्फिरादियत। कि अब्बास अब्बास ये मिली है इसे इन्फिरादियत, तूफान में चराग जलाती है करबला, तूफान में चराग जलाती है करबला।